बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं। आज के लेसन में भी हम मुख्तसर और आसान जुमले सीखेंगे। वो जुमले जो हम रोज़मर्रा कई मरतबा इस्तेमाल करते हैं, और इसके साथ साथ आपको चैनल पे वेलकम और खुशामदीद भी कहते हैं। और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। सो स्टार्ट करते हैं। पूछ लो किए दरे, पूछ लो किए दरे। किए दरे पूछना, दरियाफ्त करना। अगर नहीं मालूम से नौलसाई, अगर नहीं मालूम, अगर तुम नहीं जानते, तुम्हें नहीं पता। से नौलसाई, से अगर, नौलसाई तुम नहीं जानते, तुम्हें अगर इसकी कोई वाकफियत नहीं जानते तो पूछ लो। तबीयत का दी सलूते, तबीयत का दी सलूते। रास्ते का दल परकोर्सो, दल परकोर्सो रास्ते का। यानी अगर तुमको मालूम नहीं है तो पूछ लो दल परकोर्सो और रास्ते का। दिल से पूछ लो किए दी अल तुओ कुओरे, दिल से पूछ लो किए दी अल तुओ कुओरे, तुओ कुओरे अपने दिल से। किए दी तू पूछ लो। दवा का दी मेडिचिना, दवा का दी मेडिचिना, मेडिचिना दवा, खाने वाली दवा। एक होता है दुआ जो करने वाली दुआ होती है, ये वो नहीं है। मौसम का डेल टेम्पो, मौसम का डेल टेम्पो। फिर पूछ लो chiedere di nuovo, फिर पूछ लो chiedere di nuovo। di nuovo का मतलब होता है लफ्ज़ी नया, लेकिन यहाँ नए के ज़ुमरे में इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि दोबारा के ज़ुमरे में इस्तेमाल होगा, फिर के ज़ुमरे में। di nuovo फिर से, दोबारा। यानी अगर तुम्हें कोई बात समझ नहीं आ रही, किसी चीज़ का पता नहीं चल रहा, तो दोबारा से पूछ लो, फिर से पूछ लो। एक दफ़ा फिर रिपीट करते हैं। पूछ लो chiedere, chiedere पूछ लो। अगर नहीं मालूम से नौलसाई। तबीयत का दी सलूते, रास्ते का del परकोर्सो। दिल से पूछ लो chiedi al tuo cuore, दवा का दी मेडिचिना। मौसम का del tempo। फिर पूछ लो chiedere di nuovo, फिर पूछ लो chiedere di nuovo। अब दूर नहीं नाने लोंतानो, अब दूर नहीं नाने लोंतानो। पीछे न देखो नान गुआर्दारे इंडिएत्रो, पीछे न देखो नान गुआर्दारे इंडिएत्रो। नान गुआर्दारे ना देखो, मत देखो, इंडिएत्रो पीछे, पीछे की जानब। वहाँ कोई नहीं चे नसूनो ली, वहाँ कोई नहीं चे नसूनो ली। बीमार कोई नहीं नेसूनो ए मलातो, बीमार कोई नहीं नेसूनो ए मलातो, नेसूनो कोई नहीं ए मलातो बीमार, बीमार कोई नहीं नेसूनो ए मलातो। अगर आपने किसी को बताना हो कि यहाँ कोई बीमार नहीं, तो आपने ये जुमला इस्तेमाल करना है नेसूनो ए मलातो। सब कांटे हैं सोनो तुत्ते स्पीने, सब कांटे हैं सोनो तुत्ते स्पीने। फूल कोई नहीं नियंते फ्योरी, फूल कोई नहीं नियंते फ्योरी। यानी अगर आपने किसी को ये बात वाज़ह करनी हो कि यहाँ सब कांटे हैं, फूल कोई नहीं, तो यहाँ आपने ये जुमले इस्तेमाल में लाने हैं। मैंने देख लिया लो विस्तो, मैंने देख लिया लो विस्तो। मैंने जान लिया, मैंने पहचान लिया, मैंने देख लिया लो विस्तो। ये सारे मिलते जुलते फ़िक्रात हैं, आप अच्छे तरीके से ज़हनशीन कर लें। मैंने जान लिया लोहो कपीतो, मैंने जान लिया लोहो कपीतो, यानी मैं समझ गया, मुझे पता चल गया। लोहो कपीतो, कपीतो निकला है कपीरे से, जिसका मतलब होता है जानना, समझ जाना। एक मरतबा फिर रिपीट करते हैं। अब दूर नहीं नाने लोंतानो, पीछे ना देखो नान गुआर्दारे इंडिएत्रो। वहाँ कोई नहीं चे नसूनो ली, बीमार कोई नहीं नेसूनो ए मलातो। सब कांटे हैं सोनो तुत्ते स्पीने, फूल कोई नहीं नियंते फ्योरी। मैंने देख लिया लो विस्तो, मैंने जान लिया लोहो कपीतो।
میں نے جان لیا لو کبھی تو۔ اب شور نہیں نانچے رومورے، اب شور نہیں نانچے رومورے، رومورے شور شرابہ۔ اب خوف نہیں نینتے پیو پاورا، اب خوف نہیں نینتے پیو پاورا۔ یہ دولت questo ricchezza، یہ دولت questa ricchezza، رک ہوتا ہے امیر ہونا، دولت ricchezza، یہ دولت questa ricchezza کسی کام کی نہیں اے پر niente، کسی کام کی نہیں اے پر niente۔ آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں یہ کسی کام کی نہیں اے نانے utile، تم نہیں سے نان سے، تم نہیں سے نان سے، یعنی اگر تم نہیں تو یہ دولت کسی کام نہیں، سے نان سے اگر تم نہیں، کچھ نہیں چے نینتے، کچھ نہیں چے نینتے۔ بہار نہیں نان پریماویرا، بہار نہیں نان پریماویرا، ملاقات نہیں nessuno incontro، ملاقات نہیں nessuno incontro، انکونٹرارے ہوتا ہے ملاقات کرنا، انکونٹرو ملاقات، nessuno کوئی نہیں۔ ایک دفعہ پھر ریپیٹ کرتے ہیں۔ اب شور نہیں نانچے رومورے، اب خوف نہیں نینتے پیو پاورا، یہ دولت questa ricchezza کسی کام کی نہیں اے پر niente، تم نہیں سے نان سے، کچھ نہیں چے niente، بہار نہیں نان پریماویرا، ملاقات نہیں nessuno incontro، ملاقات نہیں nessuno incontro۔ یعنی اگر پیسہ ہے دولت ہے لیکن تم نہیں، بہار نہیں، ملاقات نہیں تو یہ سب بے فائدہ ہے، کسی کام کا نہیں، فضول ہے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں۔ گالی نہ دو نان ابوزارے، نان ابوزارے گالی نہ دو، ابوزارے ہوتا ہے کسی کو انسلٹ کرنا، کسی کو گالیاں دینا، انگلش میں سے ابیوز کہتے ہیں۔ گالی نہ دو نان ابوزارے، گھبراؤ نہیں نینتے پانی کو، گھبراؤ نہیں نینتے پانی کو۔ پانی کو تھوڑا مشکل اور ماڈرن ورڈ ہے، اگر آپ صرف یہی کہیں کہ نینتے پریاکوپارے، گھبراؤ نہیں تو وہ بھی درست ہے۔ ادب سے کون رسپیتو، ادب سے احترام سے کون رسپیتو، رسپیتو نکلا ہے ریسپیتارے سے، جس کا مطلب ہوتا ہے ادب کرنا، عزت کرنا، ریسپیکٹ کرنی۔ تمہارا فائدہ ہے ہائی ونتاجو، تمہارا فائدہ ہے ہائی ونتاجو، ونتاجو انگلش میں ایڈوانٹیج کہتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے اسی میں تمہاری بہتری ہے، اسی میں تمہارا بھلا ہے۔ غلط بات ہے اس بلیاتو، غلط بات ہے، ایک غلط چیز ہے اس بلیاتو، یعنی یہ تمہاری غلطی ہے، یہ غلط بات ہے اس بلیاتو، یہ نکلا ہے اس بلیارے سے، جس کا مطلب ہوتا ہے غلطی کرنا، غلط بات کہنا۔ اس کے بعد ہے پرانا دوست ہے اے ویکیو امیکو، پرانا دوست ہے اے ویکیو امیکو، ویکیو امیکو پرانا دوست، ویکیو پرانے کو بھی کہتے ہیں، بزرگ کو بھی کہتے ہیں، بڑی عمر کو بھی کہتے ہیں، لیکن یہاں پرانے کے زمرے میں استعمال ہوگا۔ پرانا دوست اے ویکیو امیکو، تھوڑا پاگل ہے۔ اے پوکو ماتو، تھوڑا پاگل ہے، اے پوکو ماتو، پوکو تھوڑا سا، ماتو پاگل ہے۔ ایک خزانہ ہے چے ان تیزورو، ایک خزانہ ہے چے ان تیزورو، یعنی وہ پرانا دوست ہے، تھوڑا پاگل ہے لیکن کوئی مسئلہ نہیں، وہ ایک ہمارے لیے خزانہ ہے کیونکہ اس سے دوستی پرانی ہے۔ اے پوکو ماتو تھوڑا پاگل ہے، چے ان تیزورو ایک خزانہ ہے، چے ان تیزورو ایک خزانہ ہے۔ تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے۔ اپنا اور آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں بہت جلد۔ اللہ حافظ، ایریویدرچی۔